मैं तुझे ढूँढ कर चाहूँ ज़ुनैरा बानो। इस नंबर 17 दिखावे ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। मलक ने झूठ बोला था। पूरे 10 घंटे बाद जुरैज़ वापस आया था तो उसकी कार की पिछली सीट पर रखा ब्रीफ़केस साफ नज़र आ रहा था। वो 10 लाख साथ लाया था। अलवीना को लेने आया था। मलक लंबे-लंबे डग भरता उसके करीब आया और इस्तेफ़ामिया निगाहों से उसे देखा। जुरैज़ ने कार की पिछली सीट की जानिब इशारा किया। मलक ने बैग पर झपटना चाहा तो जुरैज़ रास्ते में आ गया। लड़की कहाँ है? अंदर है। उसने साफ झूठ बोला और बैग की जानिब हाथ बढ़ाया। जुरैज़ रास्ते में हायल था। उसने बैग दूर कर दिया। पहले उसे बाहर लाओ। मलक के चेहरे पर खफगी के आसार उभरे। एतबार नहीं है क्या साहब? पैसे दो और जाओ, लड़की को ले जाओ। लेकिन जुरैज़ उसे नहीं सुन रहा था। उसकी निगाह बेइख्तियार ही मकान के दरवाजे पर पड़ी। ताला लगा हुआ था लेकिन जुरैज़ को लगा जैसे वो मुकबिल नहीं था। वो बेइख्तियार आगे आया और ताले को अभी हाथ ही लगाया था कि वो टूट कर नीचे गिरा। वो साकत रह गया और मलक का चेहरा सपाट हो गया। कहाँ गई है वो? वो दौड़ा और घूमकर मलक की तरफ आया। मलक ने गहरा सांस लिया। साहब, आपको चाहिए था ना कि मुझे वो कहाँ है मलक? जुरैज़ ने मलक का गिरेबान पकड़कर उसे झटका दिया। मलक की आंखों में नागवारी दर आई थी। जुरैज़ बराबर चिंघाड़ रहा था। मैंने तुझे 10 लाख मुफ्त में मकान के बाहर सिगरेट पीने के लिए नहीं दिए थे। तुझे इस पर नज़र रखनी थी। तुझे उसी मकान में बंद करना था। जाने वाले को कौन रख सकता है साहब? मलक ने कंधे उचकाए। जुरैज़ मुश्तइल था। वो कमज़ोर लड़की ताला नहीं तोड़ सकती। तूने दरवाज़ा खोला, किस लिए खोला? और अगले ही लम्हे इसका दिमाग भग से उड़ गया। मलक हिचकिचाते हुए गर्दन खुजा रहा था। जुरैज़ की ज़ुबान बेख्तियार लुढ़क गई। क्या किया? वकील साहब, तुम्हारी जो कैदी थी ना, उसने क्या किया उसके साथ? मलक का गिरेबान एक बार फिर उसकी गिरफ्त में था। वह पागल हो रहा था। उसे झटके पर झटके दे रहा था। मलक ने उसे रद्द-ए-अमल जानकर बहुत देर तक बर्दाश्त किया। अमल बर्दाश्त से बाहर हो गया तो उसने जुरैज़ को धक्का देकर हटाया। भाग गई है तेरी महबूबा। पूरी कुव्वत से चीखा। भागती-भागती सड़क पर किसी कार के नीचे आ गई होगी या जंगल में हमदम तोड़ गई होगी। जुरैज़ का दिमाग माफ हो गया। वो कुछ कहना चाहता था लेकिन अल्फाज नहीं मिल रहे थे। वो मलक को जान से मार देना चाहता था लेकिन अज़ाब मुंजमद हो गए थे। वो किसी को कसूरवार नहीं ठहरा सकता था। कसूर इसका अपना था। बिलाल ने नकाहत से गैराज की जानिब निगाह उठाई। उसकी कार गायब थी और उसे यकीन था कि जब वो अंदर जाएगा तो उसे अलवीना नजर नहीं आएगी। एक मासूम सी उम्मीद दिल में लिए वो अलवीना के कमरे में आया। वो गायब थी। इसका फ़ोन गायब था। बिलाल ने इस पर एतमाद किया था और वह एतमाद तोड़ गई थी। उसने अपनी ख्वाहिश पूरी की है। जहाँ जाना चाहती थी, अपनी मर्ज़ी से गई है। मैंने अपनी ज़िंदगी जीने की कोशिश की है। छोड़ दो बिलाल, तुम अपनी ज़िंदगी गुज़ारो, अपने काम करो। वो कमरे में आ गया, घड़ी उतारी और कोट सोफ़े पर फेंका। शर्ट उतारी और शावर चलाया। रिलैक्स बिलाल, जाती है तो जाए। उसने ज़ेरे लब कहा और आँखें बंद कर लीं। पानी के गर्म कतरे उसके ठंडे जिस्म पर पड़े तो राहत का एहसास हुआ। दोनों हाथ उठाकर उसने गर्दन की पुश्त पर रखे तो बेख्तियार ज़हन में आवाज़ गूंजी। तलाक से पहले, तलाक के बाद, तुम कभी एडवोकेट जुरैज़ हसन के दर का रुख नहीं करोगी। लेकिन अगर तुमने इस शर्त पर अमल ना किया, तो तुम्हें तलाक देना तो क्या, मैं इसी वक्त तुम्हें अपने हाथों से कत्ल कर दूंगा। बिलाल ने आंखें खोली और खुद को आईने में देखा। शायद वो धुतकारी गई थी और वापस आना चाहती थी, लेकिन वो वापस नहीं आ सकती थी। वो मौत की तरफ खुद चलकर कैसे आ सकती थी? बिलाल ने झटके से शावर बंद करके बाहर आया और शर्ट पहनी। टेबल से फ़ोन आया था, उठाया और उजलत में सीढ़ियाँ उतरता बाहर की जानिब भागा। फ़ोन पर कोई नंबर मिलाकर उसने बेख्याली में शर्ट के अगले बटन लगाए और गैराज तक आया। शफ़क़ ने नींद से बेदार होते ही कंबल अपने कंधों तक घसीटा था। उनके जिस्म में उतर रही थी और ठंड तकलीफ की हद तक असरअंदाज हो रही थी। कंबल बाजुओं पर लपेटकर उसने एहतियात से करवट ली तो निगाह जुरैज़ पर जा पड़ी। खिड़की खुली थी और ठंडी हवा अंदर आ रही थी। इस सर्द हवा में वो फर्श पर बैठा था। शर्ट के बटन खोले रखे थे और हवा इसके बरहना सीने पर हमला ज़न थी। उसके आस-पास से धुएँ के मरगोले उठ रहे थे। वो तकलीफ में था और खुद को मज़ीद तकलीफ दे रहा था। शफ़क़ होले से उठी और उसके पास आ बैठी। सर्दी का एक थप्पड़ उसके जिस्म पर सनसनी पैदा कर दिया। फिर भला वो ठंड जुरैज़ पर असर क्यों नहीं करती? जुरैज़, तुम्हें ठंड नहीं लग? उसने कुछ कहना चाहा और फिर अचानक चौंकी। जुरैज़? वो रो रहा था। 2 गीली लकीरें उसकी आँखों से गर्दन तक खींची हुई थीं। शफ़क़ ने इज़्तिरारी अंदाज़ में जुरैज़ के रुख़सार पर हाथ रखा तो उसने सिगरेट मुँह में दबा ली। इसके होंठ काँप रहे थे। वो कश तक नहीं भर सका। जुरैज़? शफ़क़ का दिल बुरी तरह धड़का था।
اپنا ہاتھ اٹھا کر اس نے زریز کے رخسار پر رکھا تو جلدی سگریٹ بے اختیار اس کی گود میں آ گری۔ لب بھیج گئے۔ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کی آواز شکست خوردہ تھی۔ سب کچھ پا کر بھی وہ تہی دامن تھا۔ اور صحیح محبت ہی تو کرتی تھی۔ میرے پیچھے میرے لیے ہی تو آ رہی تھی۔ مجھ سے مجھے ہی تو مانگ رہی تھی جو میں نے دینے کا وعدہ کیا تھا۔ اس وعدے کو ہی تو یاد دلا رہی تھی۔ مجھے اسے اتنی بڑی سزا نہیں دینا چاہیے تھی۔ کیا ہوا اگر وہ محبت سے دستبردار ہونے پر رضامند نہیں تھی؟ مجھے کم از کم مجھے تو اسے محبت کی سزا نہیں دینی چاہیے تھی۔ دو آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گال پر پھیل گئے۔ مجھے اسے سمجھانا چاہیے تھا، پیار سے، آرام سے۔ مجھے اسے بتانا چاہیے تھا کہ وہ میرے ساتھ محفوظ نہیں رہے گی۔ مجھے اسے یہ سب پیار سے بتانا تھا، پر میں نے کیا کر دیا؟ میں نے کیا کھو لیا؟ اس نے دونوں ہاتھ گردن کی پشت پر باندھ کر سر جھکا لیا۔ آنسو جلدی سگریٹ پر گرے اور اسے بجھا گئے۔ سریش، شفق نے بہت نرمی سے اس کا گال سہلایا۔ تم رو مت، بس تم رو مت۔ وہ ڈر رہی تھی، خود رونے لگی۔ وہ پریگننٹ تھی۔ وہ بولا تو ہونٹ کانپ رہے تھے۔ مجھے غصہ آیا تھا کیونکہ اس نے تمہاری حالت کا خیال بھی کیے بغیر تمہیں دھکا دیا، لیکن میں نے اسے ایک اجنبی کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیا۔ اس نے کیا سہا ہوگا؟ اس کے ساتھ کیا ہوا ہوگا؟ اس کی گردن پر گرفت مضبوط ہو گئی اور سر مزید جھک گیا۔ شفق نے نرمی سے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا۔ ہم اسے ڈھونڈ لیں گے سریش، ہم اسے واپس لے آئیں گے۔ ملک نے کہا وہ مر گئی ہوگی۔ اسے یقین تھا کہ وہ مر گئی ہوگی۔ وہ نہیں مر سکتی، وہ کہیں چھپی ہوگی زریز۔ وہ بس کسی طرح زریز کو مطمئن کرنا چاہتی تھی۔ زریز نے اپنا آنسوں سے لبریز چہرہ اٹھایا۔ وہ شفق کو دیکھ رہا تھا۔ دھندلے منظر میں اسے وہ چہرہ بے انتہا معصوم لگا تھا۔ سب بے گناہ تھے، خطا کار تو صرف وہ تھا۔ میں نے ہمیشہ تم سے نفرت کی شفق، اپنے آنسو لیتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا۔ پر میں بھول گیا کہ اس رات قصور میرا بھی اتنا ہی تھا جتنا کہ تمہارا۔ تم معصوم تھی، تمہیں نہیں پتا تھا کیا کرنا ہے۔ میں جانتا تھا غلط کیا ہے۔ مجھے روکنا چاہیے تھا۔ میں مجرم تھا شفق، پر میں غلط پر اڑا رہا، جیسے میں ہمیشہ اڑ جاتا ہوں۔ نتیجہ دوسرے بھگتتے ہیں۔ وہ کہہ رہی تھی میں اسے معاف کر دوں اور اپنے ساتھ واپس لے آؤں۔ میں نے منع کر دیا، اپنی بات پر اڑا رہا، اور نتیجہ اسے بھگتنا پڑا۔ نیچے ڈور بیل مسلسل بج رہی تھی۔ شفق حیران تھی کہ چوکیدار کہاں مر گیا تھا۔ وہ زریز کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی۔ ڈنکی گھنٹی بجانے والا اتاولا ہویا جا رہا تھا۔ وہ ہولے ہولے چلتی دروازے تک پہنچی۔ زریز کا دماغ معاف تھا، گردن گرائے، سر جھکائے وہ مسلسل سر نفی میں ہلا رہا تھا، کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ زریز، شفق کی مدھم سی آواز پر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ شفق اکیلی نہیں تھی۔ کہاں ہے میری بیوی؟ غصہ بلال عطا اللہ کے ماتھے پر ٹھہرا ہوا تھا۔ زریز کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ ابھری۔ اس مسکراہٹ میں بھی بلا کا سوز تھا۔ سر نفی میں ہلا کر اس نے پھر جھٹک دیا۔ وہ اب نہیں ملے گی۔ وہ اب کبھی نہیں ملے گی۔ اپنا بچہ عزیز ہے کہ نہیں؟ اس کے دائیں ہاتھ میں پستول تھی، فون تھا، اور بائیں ہاتھ سے اس نے شفق کا بازو گرفت میں لے رکھا تھا۔ زریز کا سر ہنوز جھٹکا ہوا تھا۔ میں کسی کو نہیں بچا سکتا۔ میرے لیے میرا عزیز بھی کوئی وقت نہیں رکھا۔ میں شراپ ہوں، کسی کو مجھ سے نہیں جڑنا چاہیے تھا۔ وہ تھا مایوسی میں ڈوبا ہوا تھا۔ بلال نے شفق کا بازو چھوڑا اور کھڑکی تک آیا، پستول کا لاک کھولا اور نال زریز کے ماتھے پر رکھ دی۔ زریز، شفق وہیں فرش پر ڈھیر ہو گئی۔ زریز نے بمشکل سر اٹھایا۔ بلال کا چہرہ سپاٹ تھا۔ جھوٹ بولنے سے کیا فائدہ ہوگا ایڈوکیٹ؟ اس کا لہجہ بھی چہرے کی طرح بے تاثر تھا۔ میری کار کورٹ میں کیا کر رہی ہے؟ یہ تم سے بہتر مجھے کوئی نہیں بتائے گا۔ کیوں؟ ہے نا؟ زریز کی آنکھوں میں خالی پن تیر رہا تھا۔ وہ جھوٹ بول کر کیا پا لیتا؟ میں نے اسے پھنسایا۔ وہ تسلیم کر چکا تھا۔ میں نے اسے اصرار کر کے بلایا اور پھر اسے اکیلا چھوڑ دیا۔ میں نے اسے مرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ اس کا فون کہاں ہے؟ توڑ دیا ہے۔ لوٹنے کے بعد سب راستے تو وہ خود مٹا آیا تھا۔ کس جگہ توڑا؟ اس نے جگہ بتائی۔ بلال نے پستول ہٹائے بغیر بائیں ہاتھ سے فون سیدھا کیا، نمبر ملایا اور کان سے لگایا۔ سریش دھندلی آنکھوں سے اس آدمی کو دیکھ رہا تھا جو ایک ناکام کوشش کرنے جا رہا تھا۔ میں نے پاگلوں کی طرح اس جگہ کو 1000 بار چھان مارا ہے، وہ مجھے پھر بھی نہیں ملی۔ اس نے کہنا ضروری سمجھا تھا۔ بلال نے فون کان سے ہٹا کر پستول بھی ہٹا لی تھی، کیونکہ ایڈوکیٹ زریز حسن نے صرف الوینا جہانداد کو ڈھونڈا۔ مجھے الوینا جہانداد کو نہیں ڈھونڈنا، مجھے اپنی بیوی تلاش کرنی ہے، زندہ اور صحیح سلامت۔
जब तक वो मुझे नहीं मिलती, मैं ढूँढता रहूँगा। यूँ पछतावे के नशे में डूबकर हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठूँगा। लंबे-लंबे डग भरता वो कमरे से निकल गया। ज़ुरैज़ के आँसू खुद ब खुद खुश्क हो गए थे। मैंने कहा था, मैं तुम्हें महफ़ूज़ नहीं रख सकता अलवीना। वो बड़बड़ा रहा था, पछतावे के नशे में डूबा हुआ था। बिलाल के बस में होता तो वो कार को भी जहाज़ की तरह उड़ा के ले जाता। अलवीना के फ़ोन की लोकेशन ऑफ थी। उसका अता-पता न था। वो कोर्ट गई थी, यहाँ तक कि वो जानता था कि इसके आगे सब निशानात गायब थे। वो अब जंगल से मुल्हिक सड़क पर कार भगाता जा रहा था। आँखों में इज़्तिराब था लेकिन चेहरा सपाट था। फिर फ़ोन की स्क्रीन रोशन हुई और बीप की आवाज़ आई। बिलाल की नज़रें फ़ोन पर मरकूज़ हुई। नीला दायरा जंगल में एक जगह ज़ाहिर हो रहा था। बिलाल के जैसे जान में जान आई। सड़क पर सीधी दौड़ती कार ने बेख्तियार मोड़ लिया और दरख्तों के दरमियान से गुजरती जंगल की ऊंची-नीची ज़मीन पर उतर गई। उसे अलवीना का फ़ोन मिल गया। स्क्रीन टूटी हुई थी लेकिन सिम अंदर ही थी। उसने शदीद इज़्तिराब की हालत में फ़ोन उठाया था। और तुम कहाँ हो अलवीना? वो ज़ेरे लब बोला। उसे तलाश जारी रखती थी। आगे बढ़ते रहना था। उसने फ़ोन की टॉर्च रोशन की और जंगल में आगे बढ़ता जा रहा था। 1 बार, 2 बार, 3 बार और कितनी ही बार उसने पूरे जंगल का चक्कर काटा, लेकिन अलवीना जहांदाद का नामो-निशान नहीं था। वो थक-हार कर बरगद के नीचे आ बैठा। मैंने पागलों की तरह इस जगह को 1000 बार छान मारा है। वो मुझे फिर भी नहीं मिली। पागल। हाँ, वो अब पागल ही हुआ चलाता था। अलवीना जहांदाद को ढूँढना जैसे ज़िद बन गई थी। इधर से उधर से इधर। वो नॉन-स्टॉप घूम रहा था। ये कोशिश भी बेसुध थी। वो कहीं भी नहीं थी। जंगल की बस में उसने घुटनों पर हाथ रखे और हलक के बल चखा। 1 बार, 2 बार और 3 बार। तभी एक वक़्त सामने आहट हुई। वो कोई छोटा जानवर था जो सहम कर झाड़ी से निकला था और भागा तो बेख्तियार गड्ढे में गिरा था। गिरकर फ़ौरन उठा और जिस लगाकर एक तरफ को निकल गया। बिलाल की ज़िंदगी इस एक पल में अटक गई। चंद मीटरों का फासला तय करने में उसने कई मिनट लगा दिए। हौले-हौले चलता वो घड़े के करीब आया तो मिट्टी में बहता सुर्ख-सुर्ख पानी पहली निगाह में ही नज़र आ गया। वो घड़े में उतरा तो जूते इस लाल-लाल मिट्टी से भर गए और वो वहाँ थी। बरगद की फैली टहनियों ने उसे छुपा रखा था। सर तने पर टिकाए वो आंखें मूंदे लेती थी। सफ़ेद फ्रॉक लाल थी। वो खून से सनी हुई थी। मिट्टी से दागदार हुई थी। आहट पार की उसकी आंखों में हल्की सी जुम्बिश हुई। बिलाल साक़ित व जामद खड़ा था। फिर आहिस्तगी से घुटनों पर बैठा और सपाट आंखों में उसे देखा। क्या कहा था मैंने? उसके लहजे से वहशत टपक रही थी कि अगर घर से बाहर कदम भी रखा तो मैं क्या करूँगा? अलवीना को सीने में घुटन महसूस हुई। धुंधली आंखों से उसने देखा कि पिस्टल की नाक उसके सीने पे थी। उसके मुस्तरिब तासुरात में एतदाल सा आ गया और उसने दोबारा आंखें मूंद दी। इसका इंतज़ार ख़त्म हुआ था। मौत आ पहुंची थी। उसकी आंखें बंद थीं और वो अपने इर्द-गिर्द सिर्फ अंधेरा महसूस कर सकती थी। नागवार सी बू उसके आसपास फैली थी। घड़ी की टिक-टिक सुनाई दे रही थी या शायद वो मॉनिटर की बीप की आवाज़ थी। कहीं पानी गिर रहा था शायद या वो ड्रिप में गिरता फ्लूइड था। एक मुबहिम सा शोर कानों में गूंज रहा था या शायद दूसरे कमरों में कराहते मरीजों की आवाज़ थी। उसे इस अंधेरे में कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। वो मुस्तरिब थी, हाथ-पाँव हिलाना चाह रही थी, लेकिन जिस्म साथ देने से इनकारी था। वो खौफज़दा थी, दहशतज़दा थी और तभी अंधेरे में रोशनी सी टिमटिमाई। फ़िज़ा महकने लगी। उसे अपनी पेशानी पर नरम-गरम से लम्स का एहसास हुआ और शव यकलख्त बेदार हुआ। वो अस्पताल में थी, आंखें बंद थीं और मुहीब अंधेरा आंखों के सामने छाया था, लेकिन वो अकेली नहीं थी। चिड़चिड़ाहट से उसे मालूम हुआ कि कोई कुर्सी घसीटकर इसके करीब बैठा था। इसका वजूद परफ्यूम से महका हुआ था। वो इसके वजूद को भी महका रहा था। वो इस खुशबू से वाकिफ़ थी। वो ये महक भी जानती थी। "यू लॉस्ट योर बेबी" तुमने अपना बच्चा खो दिया। वो इससे पूछ रहा था या बता रहा था? अलवीना ने यूं ही खुद को टटोला। वो सिर्फ अपनी धड़कनों को महसूस कर सकती थी। बाकी सब पुरसकून था। डॉक्टर्स ने शफ़क़ को अगले 1 हफ्ते की डेट दी है। इसका बच्चा सेहतमंद है, मगर वो खुद बहुत कमज़ोर है। डर जाती है, दर्द से घबरा जाती है। कल रात वो दर्द से बेचैन हो रही थी। सिर्फ अलामती तकलीफ से ही वो इस कदर बेचैन थी कि मैं परेशान हो गया था। फिर मैंने सोचा कि तुमने क्या बर्दाश्त किया। मैंने अंदाज़ा लगाया कि तुमने कितना दर्द सहा। दर्द? हाँ, वो दर्द महसूस कर सकती थी। टाँगों में, पेट में, जिस्म में, हर जगह दर्द था। बेहिसाब दर्द था। मैं गलत था। वो हौले-हौले कह रहा था। मैं समझ नहीं सका कि मैं ज़्यादती कर रहा था।
मैंने तुम्हें तकलीफ से दो चार किया, मैंने तुम्हें आज़ार पहुँचाया, मुझे इसलिए माफ़ कर देना अलवीना, मुझे हर चीज़ के लिए माफ़ कर देना। उसने अलवीना का बायाँ हाथ अपने हाथों में थाम रखा था। तुम कहती थी कि मैं आप लोगों से डरता क्यों हूँ? तुम मुझे कहती थी कि मैं अपना हक पाने से हिचकिचाता क्यों हूँ? मैं ऐसा नहीं था अलवीना। मेरे दोस्तों का सोशल सर्कल बहुत वसी था। मेरे फ्रेंड्स, मेरे टीचर्स मुझ पर जान छिड़कते थे। मैं लवेबल बन गया, सबकी नज़रों में क्रेडिबल हो गया। लेकिन शफ़क़ सलेमान को एक्सप्लॉइट करने के बाद, जस्टिस सलेमान से डरने के बाद मैं नहीं रहा। वो मुझे हर दिन उस बात से डराते कि वो मुझे बआसानी घिनौने जुर्म में फँसाकर लोगों की नज़रों में गिरा सकते हैं। मैं जानता था मैंने शुरुआत नहीं की, इनकी बेटे पर नज़र नहीं रखी, मगर कहीं न कहीं इस सब में गलती मेरी भी थी। मुझे डर था कि अगर मैंने इनकी बात नहीं मानी तो मैं अपनी लवेबिलिटी और क्रेडिबिलिटी खो दूँगा। मैं सहमा हुआ था, तंग आया हुआ था, मुझे किसी ऐसे की ज़रूरत है जो मेरी बात सुन सके, कोई ऐसा जो मुझे समझ सके। वो अब नरमी से अलवीना का हाथ थपक रहा था। मुझे वक़्त गुज़ारना था तो मैंने तुम्हें उस वक़्त अपनी वक़्त गुज़ारी का हरबा बनाया। मुझे इन सब पे निमटना था तो मैंने तुम्हें अपनी ढाल बना लिया। मैं अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकता था। कभी खुद से अपने बाप के सामने बात नहीं कर सकता था। इसलिए मैंने तुम्हें खुद से इस कदर जोड़ लिया कि जब सब मुझसे नफ़रत करने लगे और मेरी हकीकत जान जाए, तो कम से कम तुम तो मुझसे मोहब्बत करती रहो। लेकिन उसके लबों पर हल्की-सी मुस्कुराहट उभरी। I swear that I loved you by my heart too, अलवीना। उसकी बंद आँखों को देखता वो कह रहा था, तुम ज़हीन थी, बहादुर थी और किसी भी दूसरी लड़की से कहीं ज़्यादा खूबसूरत थी। शायद मैंने तुम्हें इस्तेमाल किया अलवीना, पर तुम कभी नहीं जान सकती मैंने तुम्हें कितना चाहता हूँ। तुम चाहती हो मैं तुम्हें अपना लूँ, मैं तुम्हें आज अपना लूँ, पर दुनिया हम दोनों को एक साथ नहीं रहने देगी अलवीना। वो अब इसका हाथ छोड़कर इसकी पेशानी पर अपनी हथेली रखे हुए था। मुझे पता है तुम जाग रही हो, मुझे पता है तुम सब सुन रही हो और सब सुनकर सोच रही हो कि मैं माफ़ी क्यों माँग रहा हूँ। तुम सोच रही हो कि मैं अब भी तुम्हें अपनाने की बजाय बस माफ़ी माँग रहा हूँ। तुम जानती हो मेरा यही फैसला बेहतरीन है। तुम्हारे लिए, मेरे लिए और सबके लिए यही बेहतर है कि हम अलग हो जाएं अलवीना, पूरी ज़िंदगी के लिए, हमेशा के लिए। 2 आँसू अलवीना की बंद आँखों से निकले और बहते हुए कनपटी को भिगो गए। जुरैज़ ने अफ़सर्दगी से इन मोतियों को देखा था। मैंने कहा कि मैंने तुमसे कभी मोहब्बत नहीं की। मैंने झूठ कहा। मैंने कहा कि तुमने मुझे रुसवा किया, हालाँकि तुमने हमेशा मेरा भरम रखा। मैं ये भी झूठ बोला। मैंने कहा कि तुमने मुझे बेइज़्ज़त किया। मैंने ये भी झूठ कहा। तो तुम एक झूठे शख्स के साथ रहना डिज़र्व नहीं करती। तुम जैसी वफ़ादार लड़की मुझे डिज़र्व नहीं करती। उसके आँसुओं को उँगलियों के पोरों से साफ करते हुए उसने नरमी से कहा, मैं अगले हफ़्ते एल.एल.एम के लिए शफ़क़ को साथ लेकर जर्मनी जा रहा हूँ। दुनिया बहुत छोटी है अमीना। हम दूर भी चले गए तो ज़िंदगी में कहीं न कहीं एक-दूसरे से ज़रूर मिलेंगे। हमें इसमें कोई मुज़ायका नहीं होगा अलवीना, क्योंकि तब तक हम एक-दूसरे का साथ छोड़ चुके होंगे। हम एक-दूसरे को भुला चुके होंगे। पेशानी पे बिखरे इसके बाल हटाकर वो उठा। अलविदा अलवीना। चरचराहट की आवाज़ गूंजी और फिर दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। बहुत देर यूं ही गुजर गई। फिर अलवीना ने आहिस्तगी से बंद आंखों को खोलना चाहा। चिपकी पलकों को अलहदा किया तो अस्पताल का कमरा उसकी नज़रों के सामने घूम गया। मंजर धुंधला रहा था, घूम रहा था। फिर यूं हुआ कि रास्ते यकजा नहीं रहे। वो भी अनापरस्त था, मैं भी अनापरस्त। फिजा में चार्ल्स केलोन की परफ्यूम की महक का अंसर अभी तक मौजूद था। अलवीना आंखें खोले छत को घूर रही थी और नमी अभी तक इन झीलों में तैर रही थी। बेख्तियारी सर घुमाकर उसने आंखें दरवाजे पर मरकूज की तो ग्लास वॉल से उस तरफ बिलाल नजर आया। वही स्पॉट चेहरा, स्पॉट आंखें। उसने अलवीना को आंखें खोले देखा और मुंह फेर लिया। फिर यूं हुआ कि राहतें काफूर हो गई। फिर यूं हुआ कि बस्तियां बेनूर हो गई। इसका बच्चा साया हो गया था। बुलंदी से गिरने के सबब पाँव में मोच आई थी। बाएं टांग हरकत पर दर्द कर रही थी। सर का पिछला हिस्सा जख्मी था और वो सर को जुम्बिश भी देती तकलीफ का एक तूफान इस पर हमला-ज़न हो जाता था। उसे बस एक मखसूस पोस्चर में लेटे रहना था, खुद पर अफ़सोस करना था। फिर यूँ हुआ कि हश्र के समा हो गए। फिर यूँ हो गया कि शहर बयाबां हो गए। बेड की एक तरफ फुप्पो तस्बीह लिए बैठी थी। दूसरी जानिब हानिया अपना 3 माह का बेटा गोद में लिए उसके लिए सूप बना रही थी। हनान इन 2 औरतों को अस्पताल छोड़कर सरसरी सी अयादत के बाद लौट गया था। फूफो के वजीफे की आवाज़ बुलंद हो रही थी।
ہانیہ کے بیٹے کی رونے کی آواز گونج رہی تھی، لیکن الوینا کو کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کے لیے شہر بیابان بن گیا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ مجھ پر ہی دیوار گر گئی، پر یہ کھل نہ سکا پس یہ دیوار کون تھا۔ ہسپتال کا بیڈ کمرے کے بیڈ سے بدل گیا۔ پھوپھو کے ہاتھ میں تسبیح کی بجائے سوپ کا پیالہ نظر آیا۔ ہانیہ کے پہلو میں اس کے بیٹے کی بجائے کنسا نظر آئی۔ سب الوینا کے لیے متفکر تھے، سب اس کی صحت مندی کے خواہاں تھے اور اسے صحت مند دیکھنا چاہتا تھے۔ الوینا نے سر گھمایا۔ سب اندر اس کے پاس تھے، لیکن بلال باہر تھا۔ وہ ایک بار بھی اندر نہیں آیا۔ پھر یوں ہوا کہ وقت کے تیور بدل گئے۔ پھر یوں ہوا کہ راستے یکسر بدل گئے۔ اس کا کمرہ ویران تھا۔ ہانیہ کو منان لے گیا تھا اور پھوپھو حنان کے ساتھ گھر چلی گئی تھی۔ وہ اکیلا محسوس کر رہی تھی۔ کنزا اس کے پاس تھی، لیکن وہ بھی تھک ہار کر سو گئی تھی۔ الوینا کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ اس نے پھر سر گھمایا۔ نیم کھلے دروازے سے اسے بالکونی سے نیچے جاتی سیڑھیوں پر بیٹھا بلال نظر آیا۔ الوینا کا شدت سے دل چاہ رہا تھا کہ وہ اندر آ جائے۔ وہ اندر تو کیا کمرے کے قریب بھی نہیں آیا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ گردشیں دوراں میں گھر گئے۔ پھر یوں ہوا کہ وہ بھی ہمارا نہیں رہا۔ ڈاکٹر اس کے ہفتہ وار چیک اپ کے لیے آئی تھی۔ اس کے سر میں درد نسبتاً کم تھا، لیکن ٹانگ ابھی بھی چلنے کے قابل نہیں تھی۔ جسم حرکت کرنے کے قابل نہ تھا۔ ڈاکٹر اسے ریسٹ کی تاکید کر کے گئے۔ بلال کو ضروری ہدایات دے کر کمرے سے نکل گئی۔ وہ کچھ دیر کمرے میں پشت پر ہاتھ باندھے کھڑا رہا، پھر پلٹ گیا۔ الوینا نے اس کا نام پکارنا چاہا، لیکن حلق سے آواز تک نہیں نکل سکی۔ وہ شدید قسم کے پچھتاوے کا شکار تھی۔ شاید معافی کی طلبگار تھی، لیکن اسے آواز نہیں دے سکی۔ پھر یوں ہوا کہ جھوٹ کی عادت سی ہو گئی۔ پھر یوں ہوا کہ سچ کو چھپانا پڑا مجھے۔ بلال کو میں نے منع بھی کیا تھا۔ پھوپھو اکثر کہتی تھی، میں نے اسے کہا تھا کہ صبر سے کام دے، تجھے تیری مرضی سے جینے دے اور لڑائی جھگڑے سے باز رہے۔ وہ تجھے یہاں تک لے آیا، میں تجھے یہاں تک لے آئی۔ پھر وہ الینا کا گمسم چہرہ دیکھ کر کہتی، تو روتی کیوں نہیں الوینا؟ پھوپھو نے بہت بار اس کی پیشانی تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ جاسیہ کا مسکیریج ہوا تھا تو وہ بہت روئی تھی، پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، سارا غم نکال کر سکھی ہو گئی تھی۔ تو ایک بار رو لے، جی بھر کر رو لے، سارے غم دور ہو جائیں گے، سب درد ختم ہو جائیں گے۔ پہلے تو انتظار میں آنکھیں چلی گئیں، پھر یوں ہوا کہ جان سے جانا پڑا مجھے۔ وہ اس کی دوائیاں سائڈ ٹیبل پر رکھ کر گیا تھا۔ پانی کا جگ خالی تھا۔ بلال نے اسے بھرا اور گلاس دوبارہ دھو کر سرہانے رکھا۔ اس دوران الوینا اسے دیکھتی رہی۔ وہ دائیں تھا تو دائیں طرف سر گھما رہی تھی، بائیں جانب تھا تو وہ بائیں جانب گھوم گئی تھی۔ پھر اپنے گیلے ہاتھ اپنی ہی شرٹ سے خشک کرتے ہوئے وہ نکل گیا۔ الوینا نے پوری ہمت سے لبوں کو جوڑا، بلال۔ وہ رک گیا اور پلٹ کر دیکھا، لیکن اس کا سر جھکا تھا، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ کچھ چاہیے؟ اسپاٹ سے لہجے میں پوچھا۔ الوینا کا سر سختی میں نفی میں ہل گیا۔ بلال نے نیم روک سے اس کا سر نفی میں ہلتا دیکھا اور باہر آ گیا۔ باہر آ کر اس نے لمحہ بھر کے لیے اندر جھانکا۔ وہ ابھی تک سختی سے آنکھیں بھیجے مسلسل نفی میں سر ہلائے جا رہی تھی۔ پھر یوں ہوا کہ دل میں کسی کو بسا لیا۔ پھر یوں ہوا کہ خواب سجائے تمام عمر۔ اسے سب یاد آ رہا تھا۔ وہ سوئمنگ پول میں گرنے لگی تھی اور زریز نے ایک جھٹکے سے اسے تھام لیا تھا۔ وہ کچن ٹیبل پر ٹیک لگائی کھڑی تھی اور زریز دیوانگی کے عالم میں اس کو چھو رہا تھا۔ وہ سڑک پر گھٹنوں کے بل بیٹھی ہاتھ پھیلائے رو رہی تھی اور زریز نے اس کو سختی سے بھینچ کر سینے سے لگا لیا تھا۔ وہ آگ بگولا ہو جاتی تھی، لیکن زریز نے نرمی سے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے مطمئن کرنا چاہا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ فاصلے بڑھتے چلے گئے۔ پھر یوں ہوا کہ رنج بھلائے تمام عمر۔ زریز نے پوری قوت سے اس کے تماچا رسید کیا تھا۔ وہ زریز کا بازو تھام رہی تھی، لیکن وہ اسے دھکا دے کر چلا گیا۔ اس کے قدموں میں بیٹھ گئی تھی، لیکن وہ اسے بے وفائی کا طعنہ دے گیا تھا۔ ملک اس کے کپڑے پھاڑ رہا تھا۔ وہ زریز کو بلا رہی تھی، لیکن وہ پاس نہیں تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی تو بیک وقت ٹانگ میں بھی درد ہوا اور گردن میں بھی خم آیا۔ اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے۔ وہ اور سہمی ہوئی تھی۔ وہ ان خوابوں سے نجات حاصل نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ غم سے ابھر نہیں پا رہی تھی۔ پھر یوں ہوا کہ دل سے اترتا گیا وہ شخص۔ پھر یوں ہوا کہ جان سے پیارا نہیں رہا۔ ایڈوکیٹ زریز حسن اینڈ ادر وکٹری، ایک اور فتح۔ اخبار کی شاید سرخی دیکھ کر وہ یہ سوچنے کے قابل ہی نہیں رہی کہ اخبار کہاں سے آیا۔ بے خیالی میں گمسم بیٹھی وہ بس جگ کے نیچے دبے اخبار کو گھور رہی تھی۔
بہت تکلیف سے آگے کھسک کر اس نے اخبار اٹھایا اور شناسا سا چہرہ نظروں کے سامنے گھوم گیا۔ اس کی جادوئی مسکراہٹ الوینا کی نظروں کے سامنے تھی۔ اس کا چہرہ الوینا کے سامنے تھا۔ تمہارے لیے، میرے لیے اور سب کے لیے بہتر یہ ہے کہ ہم الگ ہو جائیں، پوری زندگی کے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ اس کا جملہ الوینا کے ذہن میں گونجا تو عین وقت پر دو آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ نکلے۔ وہ نہیں جانتی تھی وہ کتنا روئی، لیکن اخبار گیلا ہو گیا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ جیت کے قابل نہیں رہے۔ پھر یوں ہوا کہ مجھ کو بھی ہارنا پڑا۔ کار کے ہارن کی آواز سن کر اس کا گردشی خون بڑھ گیا، جسم میں درد ہونے لگا۔ اس کی پشت گیٹ کی جانب تھی۔ اس پر متصاد کرسی میں دھنسی ہوئی وہ چھپ سی گئی تھی۔ پھوپھو اس کے سامنے تھی۔ ان کی نگاہیں گیٹ سے اندر آتے بلال پر ٹکی تھی۔ وہ سیدھا پھوپھو کے پاس آیا، سر جھکایا، پھر یک لخت چونک سا گیا۔ ماشاءاللہ، لاؤنج سے لان تک میرا سہارا لے کر چل کر آئی ہے میری الوینا، پھوپھو خوشی سے بتا رہی تھی۔ الوینا کرسی پر بیٹھی تھی، لیکن ٹانگیں سیدھی کر کے ٹیبل پر رکھی تھی۔ چہرہ اترا ہوا تھا، لیکن پچھلے کچھ مہینوں کے مقابلے میں وہ آج بہتر نظر آ رہی تھی۔ وہ نگاہ اٹھا کر بلال کو دیکھ نہیں سکی۔ وہ اب ہار چکی تھی، اور ہارا ہوا شخص کبھی سر اٹھانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ پھر یوں ہوا کہ چاہنے کی چاہت نہیں رہی، خود اپنے آپ سے بھی محبت نہیں رہی۔ حنان کا فون آیا تھا اور پھوپھو وہ سننے اندر گئی تھی۔ پھر اندر ہی نماز پڑھنے لگی، اندر ہی مسئلے پر بیٹھی رہ گئی۔ بلال فون پر نظریں ٹکائے لان میں بیٹھا رہا۔ الوینا نظریں جھکائے کرسی کی ہتھی کھرچتی رہی۔ شام کی تاریکی بڑھنے لگی تو ٹھنڈ اس کی ہڈیوں میں اترنے لگی۔ تکلیف سے بے قرار ہو کر اس نے پہلو بدلنا چاہا تو بلال نے اسکرین پر سے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ پھر وہ اٹھا اور فون پینٹ کی پاکٹ میں ڈالا، ایک بازو الوینا کے سر کے نیچے رکھا اور کسی قدر جھکا، دوسرا اس کی ٹانگوں کے نیچے سے گزارا اور اسے باہوں میں اٹھا لیا۔ الوینا کی نگاہیں ابھی تک جھکی تھی۔ لاؤنج سے گزر کر سیڑھیاں چڑھنے کی بجائے وہ نچلی منزل پر ہی واقع گیسٹ روم میں آیا اور اسے بیڈ پر لٹا دیا۔ جب تک ٹھیک نہیں ہو جاتی، یہیں گیسٹ روم کو اپنا روم بنا لو۔ تمہارے چارہ گھروں کو اوپر نیچے آنے کی دشواری نہیں ہوگی، وہ کہہ رہا تھا، اور الوینا مسلسل اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ اس نے الوینا کو آنکھ بھر کر تو کیا، ایک بار غلطی سے نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ پھر یوں ہوا کہ وعدہ وفا نہ وہ کر سکا۔ پھر یوں ہوا کہ دیپ جلائے تمام عمر۔ وعدہ کرو زریز، تم کبھی اس عورت کی خواہش نہیں کرو گے، اس کے قریب بھی نہیں جاؤ گے۔ میں مجبور تھا الوینا، وہ سب چاہتے تھے کہ ہمارا ایک بچہ بھی ہو۔ وہ ایک بار پھر چیخ مار کر اٹھی تھی، پھر ہوش میں آنے تک چیخیں مارتی رہی تھی۔ آنسیں خود بخود بہتے چلے آئے تھے۔ جسم چیخ کے ساتھ ہی لرزا تو ٹانگ میں درد کی شدید لہر اٹھی۔ باہر لاؤنج میں لیٹا بلال جھٹکے سے اٹھا اور اس کے کمرے میں آیا۔ وہ نیند میں ڈر کر جاگ گئی۔ بس اتنا ہی مسئلہ تھا، بس یہی ہوا تھا۔ وہ ایک نظر الوینا کو دیکھ کر لوٹ گیا، اور الوینا روتی رہی، بلکتی رہی۔ پھر یوں ہوا کہ نکلی کسی کی تلاش میں۔ پھر یوں ہوا کہ خود کو نہ پائے تمام عمر۔ الوینا محسوس کر سکتی تھی کہ ہانیہ پچھلے کئی گھنٹوں سے اس کا سر دبا رہی تھی۔ اکڑوں بیٹھی، وہ کبھی نرمی سے اس کی ٹانگیں دبانے لگتی تو کبھی اس کا سر دبا دیتی۔ اس کا بیٹا الوینا کے قریب ہی ایک طرف بے سدھ سو رہا تھا۔ اس دوران وہ کمر سیدھی کرنے کی بجائے الوینا کی تیمارداری میں مصروف تھی۔ وہ تھک گئی تو دروازے میں پھوپھو ظاہر ہوئی۔ ہانیہ اٹھ گئی اور پھوپھو اس کی جگہ پر آ بیٹھی۔ اب وہ الوینا کے سرہانے بیٹھے اس کا سر دبا رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ کچھ بڑھ کر اس پر دم بھی کر رہی تھی۔ وہ سب اس کے مسیحا بنے ہوئے تھے، وہی جو پہلے اس کا دل کاٹ کر رکھ دیتے تھے۔ اس نے رخ موڑ کر بالکنی میں مخصوص انداز میں بیٹھے بلال کی جانب دیکھا۔ وہ پہلے اس کو مسیحا ہوا کرتا تھا، وہ اب اس کا دل کتر کتر کر پھینک رہا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ درد کا یارہ نہیں رہا۔ پھر یوں ہوا کہ کوئی سہارا نہیں رہا۔ جاسیہ کی ڈلیوری کی تاریخ قریب تھی، اس لیے پھوپھو واپس چلی گئی۔ یوں بھی وہ 6 مہینے کی مسلسل تیمارداری سے تھک گئی تھی، آرام چاہتی تھی۔ الوینا کو اس اجنبی سے گیسٹ روم میں ڈر لگتا تھا۔ رات کو خوف کی انتہا ہوتی تھی۔ وہ خوابوں سے ڈر کر جاگ جاتی تھی، نیند میں چلا اٹھتی تھی۔ وہ اس رات میں چیخ مار کر اٹھی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ بلال کمرے میں تھا، پانی کا جگ بھر کر اس کے سرہانے رکھ رہا تھا۔ بلال کو دیکھ کر اس کی چیخ دب گئی تھی۔ وہ کچھ کہے بغیر پلٹ گیا۔
बिलाल जागने की मुबहिम सी कैफियत में अलवीना ने इसका बाजू थाम लिया था। मत जाओ, मेरे पास से, मत जाओ। वो अलवीना को देखता रहा, फिर अपना बाजू छुड़वाया और मुतनासिब चाल चलता कमरे से निकल गया। फिर यूं हुआ कि तेरा साथ छोड़ना पड़ा। साबित हुआ कि लाज़िम मलज़ूम कुछ नहीं। हमेशा की तरह उसने चीख मारी और यूं सहम कर उठी कि बेइख्तियार बिस्तर से गिर गई। टांग पर जिस्म का वजन आया तो अलवीना की जान निकल गई। एक दिलदोज़ चीख उसकी हलक से निकली। हाथ मेज़ पर जा पड़ा तो पानी से भरा जग इस पर आन पड़ा। वो मज़ीद सिमट गई, मुस्तरब हो गई। लाउंज में लैपटॉप लेकर बैठे बिलाल ने बस एक नज़र उसे देखा। फिर यूं अपने लैपटॉप पर झुके जैसे इसकी सिसकियों से कोई सरोकार ही नहीं था। अलवीना सहमी-सहमी सी बेड से टेक लगाए बैठी थी। ठंडे मौसम में वो ठंडे पानी में नहा गई थी। फिर यूं हुआ कि दर्द ने जागीर बना ली। फिर यूं हुआ कि दर्द मुझे रास आ गया। डॉक्टर्स ने उसके लिए कई मशक़ें तजवीज़ की थी। बिलाल ने 1-2 बार इसका को पकड़ कर चलाना चाहा तो वो मुँह के बल गिरी थी। 3-4 दिन वो गिरती रही तो बिलाल ने उसे उसके हाल पर छोड़ दिया। जब तक वो खुद हिम्मत नहीं करती कुछ नहीं हो सकता था। शाम ढले वो ऑफिस से वापस आया तो कार से उतरते ही उसकी नज़र लॉन में कुर्सी से उठती अलवीना पर पड़ी। वो शायद अंदर जाना चाह रही थी। दोनों बाजुओं को फैलाए और दर्द ज़ब्त किए बहुत हिम्मत से कदम उठा रही थी। 3 कदम बमुश्किल चली थी कि धड़ाम से घास पर गिरी। एक सिसकी इसके हलक से बरामद हुई। पलट कर उसने देखा तो बिलाल उसे देख रहा था। फिर यूं हुआ कि दुनिया को भी छोड़ना पड़ा। फिर यूं हुआ कि रौनकों में शामिल नहीं रहे। शादी के 2 साल बाद जासिया ने बेटे को जन्म दिया तो जहां दाद महल में अजीमुशान पार्टी रखी गई। अलवीना जाना भी चाहती थी और नहीं भी। लेकिन उसे दुख तब हुआ जब बिलाल खुद तैयार होकर उसे किसी लावारिस की तरह गेस्ट रूम के बेड पर लिटाकर कमरा लॉक करके खुद तकरीब में शामिल होने चला गया। अलवीना देर तक आंसू बहाती रही लेकिन वो तकदीर का लिखा नहीं बदल सकती थी। ये पेड़ उसने बोया था, उसे ही काटना था। फिर यूं हुआ कि दर्द की लज्जत भी छिन गई। एक शख्स मोम से मुझे पत्थर बना गया। उसने देखा कि मलक उसके कपड़े फाड़ते हुए उसे मकान में खींच रहा था। दिलदोज़ चीख मारकर वो उठी और अपने कमरे में मलक को देखकर वीना ने फलक जगाफ चीख मारी। चीखें मारती वो बाहर भागी। टांगे दहलीज पर ही जवाब दे गई और वो घसीटती हुई गेस्ट रूम से बाहर आई। बिलाल की नींद में ज़बरदस्त खलल आया था। अलवीना फर्श पर कोहनियाँ टिकाए तो रो रही थी। बिलाल यकलख्त आग बगोला हुआ था। तुम्हारा ये रोने-धोने का सिलसिला कब खत्म होगा? वो उठकर आया था और अब उसको बाजू से झंझोड़ रहा था। अलवीना, क्या मेरी ज़िंदगी में तुमने पहले कम अचीरन कर रखी है, जो अब मुझे तुम्हारी तीमारदारी के साथ-साथ तुम्हारी बेबी सिटिंग भी करनी पड़ती है? वो वो अंदर है, अंदर। वो गर्दान दोहरा रही थी। बिलाल ने झुंझलाकर इसका बाजू खींचा और उसे खींचते हुए कमरे में ले गया। फर्श पर लुढ़कती उसके पीछे कमरे में दाखिल हुई। कौन मरदूद है यहाँ? वो पूरी कुव्वत से धाड़ा तो अलवीना ने देखा। वहाँ वाक़ई कोई नहीं था। फिर यूँ हुआ कि किसी और के ना हो सके। फिर यूँ हुआ कि वादे निभाए तमाम उम्र। मुझे माफ़ कर दो बिलाल। वो खुद को बेबस पाकर उसके कदमों में गिर गई थी। आंसू इतने बह चुके थे कि मज़ीद गीले चेहरे से लुढ़कते हुए यहाँ-वहाँ गिर रहे थे। बिलाल ने महज़ इसको दोनों बाजुओं में उठाकर बेड पर करीब-करीब पटख दिया था। तुम इस कमरे में एक कदम भी बाहर नहीं रखोगी। तुम कभी इस घर से बाहर नहीं निकलोगे। उसका बाजू खींचकर उँगली उठाकर वो धमका रहा था। अलवीना सहमी-सहमी सी सरनफी में हिला रही थी। नहीं जाऊँगी, नहीं जाऊँगी। लेकिन बिलाल का गुस्सा अक्सर खतरनाक साबित होता था। तुम मुझे कहीं जाकर दिखाओ तो अलवीना। तुम मेरे सामने ज़बान चलाकर तो दिखाओ। वो बेड पर इधर-उधर लड़कते हुए नफ़ी में सर हिला रही थी। खुद को बचा रही थी लेकिन बिलाल की शिद्दतें जारी थीं। इसका सारा गुस्सा जायज़ सूरत में निकल रहा था। वो एक बार फिर उसे बेबस पाकर बाहों में लिए अपने सारे अरमान पूरे कर रहा था। उसकी तकलीफ़ की परवाह नहीं कर रहा था। उसको बुरी तरह तोड़कर वो उठा और गेस्ट रूम से बाहर निकल आया। अलवीना बस पीछे कमरे में बेसुध पड़ी थी। फिर यूँ हुआ कि झूठ भी मुझे बोलना पड़ा कि मुझको इससे अब मोहब्बत नहीं रही। बिलाल ने अपनी अभी पलकें झपकी ही थी कि उसे सोफ़े के करीब अलवीना का चेहरा नज़र आया। वो आँखें मसलते हुए उठा तो देखा अलवीना फ़र्श पर बैठी थी, नज़रें झुकाए। वो उँगलियाँ चटख रही थी, होंठ काँप रहे थे, गीले बाल चेहरे से चिपक रहे थे। वो खुद भी काँप रही थी जैसे वो कुछ
کہنے آئی تھی، کچھ کہنا چاہتی تھی۔ وہ صوفے پر اٹھ بیٹھا تو الوینا نے سر اٹھایا، پلکیں جھکائے۔ مجھے یہ چاہیے، ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کہہ کر اس نے چٹ آگے ہو کے بڑھا دی۔ بلال کی آنکھیں رت جگہ کے سبب سوجی ہوئی تھیں۔ اس نے چٹ پکڑی اور پڑھ کر ایک طرف رکھ دی۔ آ جائے گا، روکھے سے لہجے میں کہا تو الوینا کا سر جھکا رہا، ہونٹ مزید کانپنے لگے۔ بلال نے کچھ سخت سست کہنا چاہا، لیکن کہتے کہتے رک گیا۔ اس نے سنا، الوینا کہہ رہی تھی، میں کہیں نہیں جاؤں گی، کہیں نہیں بھاگوں گی، مجھے کچھ نہیں چاہیے، کچھ نہیں چاہیے۔ سر جھکا کر وہ کہہ رہی تھی اور ہتھیلیاں گیلی ہوتی جا رہی تھی۔ اسے ادراک تھا کہ بلال دیکھ رہا تھا، تبھی تو اس کا سر مزید جھکا لیا تھا۔ بلال صوفے سے اٹھا اور اس کے قریب آیا۔ الوینا نظریں جھکائے بیٹھی رہی۔ بلال کے لبوں نے اس کی ناک کے پھنک کو چھوا۔ تمہاری بھلائی مجھ سے دور رہنے میں ہی ہے الوینا، مجھے قریب مت بلاؤ ورنہ انجام یہی ہوگا۔ آہستگی سے کہہ کر وہ اٹھ گیا۔ الوینا کے آنسو گرتے رہے۔ اس انجمن میں نے جلائے بہت چراغ، پھر یوں ہوا کہ چراغ جلانے لگے مجھے۔ بلال نے لیپ ٹاپ آف کیا اور ہیڈ فونز اتارے۔ فریج سے پانی پینے کے بعد وہ لاؤنج میں صوفے پر لیٹنے لگا تھا کہ بے اختیار نگاہ گیسٹ روم کی جانب گئی۔ آج وہ چیخ مار کر نہیں باہر نکلی تھی، آج چیخیں مار کر نہیں روئی،